वेलकम बैक नाज़रीन जी। त ब्रेक खां पहिरीं डॉक्टर अब्दुल्ला गुल सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं अफ़गानिस्तान मां अमेरिकन फोर्सिस जे इनखला खां पोइ पाकिस्तान जी जेकी सूरत हाल आहे कहिड़ी रहंदी ऐं पाकिस्तान खे अफ़गानिस्तान मां अमेरिकन फोर्सिस जे इनखला खां पोइ कहिड़ो किरदारु अदा करणु घुरिजे। पार्लिमानी रहनुमान जी जेकी मुलाक़ातूं थियूं, मीटिंग थियूं, उन हवाले सां बि तफ़सीली तौर ते अब्दुल्ला गुल सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। प्रोग्राम जे सिलसिले खे वधाईंदासीं। एहसन बशीर साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, तज़िया निगारनि, सियासी ऐं ॿिए अहम मामलनि ते वॾो गहरी नज़र रखनि था ऐं ख़ासि तौर ते जेके बैन अवी मामला आहिनि उन्हनि ते वॾी गहरी नज़र रखनि था। ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, इन मामले खे वधाईंदासीं छाकाणि त अफ़गानिस्तान मां जेको अमेरिकन फोर्सिस जो इनखला थींदो उन खां पोइ छा सूरत हाल बीहंदी। छा अफ़गानिस्तान में जेको वज़ीर आज़म इमरान ख़ान चयो पंहिंजो असम्बली जे ख़िताब में त असां चाहियूं था त अफ़गानिस्तान जी जेकी अवाम चाहे थी, जेको अमन अमान चाहे थी, जेके अफ़गानिस्तान जी अवाम जी चॉइस हूंदी, असां उनजो साथ ॾींदासीं। ऐं बज़ाहिर हिन वक़्त ताईं जेकी सूरत हाल आहे त अफ़गानिस्तान जी अवाम हुतां जे मक़ामी तालिबान खे वॾी तरजीह ॾिए थी। त छा मक़ामी तालिबान अगरि अफ़गानिस्तान में अची विया अमेरिकन फोर्सिस जे वञण खां पोइ त पाकिस्तान सां उन्हनि जा लाॻापा कहिड़ा हूंदा। ऐं एहसन बशीर सां हिन मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शुक्रिया जी। एहसन साहब, वज़ीर आज़म साहब की जो असम्बली में स्टेटमेंट थी उससे तो ये ज़ाहिर हुआ है कि वज़ीर आज़म साहब ने एक इशारा दिया कि अफ़गानिस्तान की अवाम जो चाहेगी वो हम चाहेंगे। अफ़गानिस्तान की अवाम जो है वो बज़ाहिर एक चीज़ तो लाजमी चाह रही है कि अमेरिकन फोर्सेस यहाँ से चली जाएं और वहाँ पे मकामी क़यादत हो, और मकामी क़यादत है वहाँ के मकामी तालिबान। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि आपके ख्याल में अगर मकामी तालिबान पे वहाँ पे उनका असर रसूख बन गया तो पाकिस्तान के हवाले से क्या उनको रिजर्वेशंस हो सकते हैं, क्या खदशात हो सकते हैं, किस तरह के फ़वाइद हो सकते हैं या नुकसानात हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया साहब, आपका क्वेश्चन जो है ये बड़ा सवाल बहुत अहम है। और जहाँ तक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात का ज़िक्र है उसमें अब ये है कि देखना ये पड़ेगा कि जो बाकी ममालिक हैं इस खित्ते के अंदर उनकी जो रीअलाइनमेंट है वो किस किस्म की है और वो क्या सोचते हैं कि अफ़गानिस्तान में ख़ास तौर पे अमरीकनों के इनखला के बाद क्या सूरत हाल जो है वो बनेगी। यकीनन जैसे तमाम लोग क़यासराइयाँ कर रहे हैं कि और सामने भी ये बात आ रही है कि अमेरिकन फ़ौज के इनखला के बाद वहाँ पे एक किस्म का एक वैक्यूम सा एक खला पैदा हो रही है। अब वो खला इसलिए पैदा हो रही है कि आप ये देखें कि चंद अरसा पहले तक अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो मखलूत हुकूमत थी, मतलब कि पूरा अफ़गानिस्तान किसी एक के कंट्रोल में नहीं था। बहुत सारा हिस्सा अफ़गानिस्तान का जो है वो उन लोगों के हाथ में था जिनको आप तालिबान भी कह सकते हैं कि जो कि उसमें मुसल्लत थे, और उनकी इसीलिए अमरीकी फ़ौज मुकम्मल तौर पर अपने इस दौरानिए के दौरान मुकम्मल अफ़गानिस्तान पर हुकूमत नहीं कर पाया। अब जब कि वो पहले से ही इतने साल 20 साल का एक अरसा है जिसके अंदर वो जो है वो उस पर हुकूमत नहीं करने पाए, तो कुजा के जब वो चले जाएंगे तो उसके बाद जो है वो कौन लोग होंगे जो कि हुकूमत करेंगे अफ़गानिस्तान के ऊपर। अच्छा साहब, एक सवाल यहाँ पे उठ रहा है, हम ये देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में भारत का बड़ा अमल दखल रहा है। वहाँ का सफारतखाना भारत का जो है वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस रहा है। अमेरिकन फोर्सेस के होते हुए भारत की इतनी बड़ी मुदाखलत, आप नहीं समझते जब वहाँ पे मकामी लोग आएंगे या मकामी तालिबान आएंगे, जो भी वहाँ पे मकामी क़यादत आएगी, उसके बाद भारत का अमल दखल कितना हो जाएगा वहाँ पे? देखिए, भारत को तो वहाँ पे एक रोल देने की कोशिश की गई और अमरीकी फ़ौज और अमरीकनों ने वहाँ पर अपने नेमुल बदल के तौर पर एक वहाँ पर अपना रिप्रेजेंटेटिव इस खित्ते के अंदर क्रिएट किया गया। उनकी जो ब्रॉडर गेम है वो चाइना की कंटेनमेंट है, और चाइना का असर रसूख इस खित्ते के अंदर जूं बढ़ रहा है, वो उसको रोकना चाहते हैं। और उनको हिंदुस्तान के अलावा इस खित्ते के अंदर कोई और ऐसी मुमलिकत नहीं नज़र आई कि जिसको वो मजबूत करें और वो चाइना को जो है वो बढ़ती हुई ताकत जो है उसको यहाँ पर रोकें, कुजा के सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया में रोकें बल्कि पूरी दुनिया में जो इंटरेस्ट चाइना के डेवलप हो रहे हैं और जो लोग उनके साथ मुमालिक मिल रहे हैं और जियो पॉलिटिक्स से जियो इकनॉमिक्स की तरफ जो ये एक शिफ्ट है, दुनिया का एक जो शिफ्ट है, उसमें चाइना
یقیناً ایک لیڈر کے طور کے اوپر سامنے آ رہا ہے. اس لیے ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ وہاں پر ہندوستان کے اندر بڑھا. انہوں نے ہندوستان کو وہاں پہ ایک رول دینے کی کوشش کی. مثال کے طور پہ ان کو فیسیلیٹیشنز دیں, ادھر کنسٹرکشن ورکس دیے, ہاسپٹلز بنوائے جس میں ایڈ ان کی شامل ہے, اور ان کو اس چیز کی بھی اجازت دی کہ وہ جو حکومت افغانستان میں ہے جو کہ ان کے اثر رسوخ کے اندر تھی, کہ وہ ہندوستان کو اس چیز کی اجازت دے کہ وہ مختلف پروونسز کے اندر اپنے کونسلیٹ, جو کہ ایک نارمل سے ایب نارمل ہے, کہ وہ جو ہے کونسلیٹ بنانے کی اجازت دیں. اب وہ کونسلیٹ جو بن رہے تھے وہ یقینی طور پہ آپ دیکھیں کہ وہ کس کے خلاف بن رہے تھے, ان کا کیا مقصد ہے. کیا ان کا مقصد صرف وہاں پہ افغانیوں کو ویزا دے کے ہندوستان بھیجنے کا تھا, یا ان کا وہاں پہ کچھ رہنے کا کچھ اور مقصد تھا؟ تو یقیناً بات ہے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ تمام وہ ایکٹیویٹیز جو کہ پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں, ان کو وہاں پہ سپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے یہ والے وہاں پہ آؤٹ فٹس اپنے بنائے, جہاں سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز انہوں نے کیے. وہاں پہ انہوں نے لوکل لوگوں کو ہائر کیا, ان کو سٹرینتھن کیا, اور پھر ان کو انڈکٹ کیا پاکستان کے اندر یہ تمام قسم کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے اندر جس میں وہ ملوث ہے. اچھا سر, ایک چیز پوچھنا چاہوں, کیونکہ اب مدھم ہو گیا, 9/11 کا واقعہ آیا, فورسز کے آنے کا مقصد جو تھا افغانستان میں وہ تھا اسامہ بن لادن کا. وہ اسامہ بن لادن کا واقعہ پیپلز پارٹی کے دور میں ایبٹ آباد میں آیا, یہ معاملہ ہوا. سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ اتنے سال تک جس مقصد کے لیے امریکن فورسز آئی, انہوں نے اس میں کامیابی حاصل کی؟ جی دیکھیں, میں یہ پہلے یہی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ امریکنوں کا وہاں پہ اب کوئی جواز ہی نہیں رہ جاتا تھا. وہاں پہ رہنے کا بہت عرصے سے کوئی جواز نہیں تھا. انہوں نے صرف ایک جواز کو پیدا کیا, اور وہ انٹرسٹ ان کا, دیکھیں اس خطے کے اندر یا افغانستان کے اندر, افغانستان اگر نہیں تو کہاں پہ وہ رہ سکتے ہیں, اور وہ رہنے کا ان کا ایک ہی مقصد ہے, اور وہ ہے چائنا کی کنٹینمنٹ, چائنا کی بڑھتی ہوئی طاقت کو کسی طرح سے چیلنج کرنا, اور اس راستے پہ جس پہ وہ فلائنگ سٹارٹ لے کے چل چکا ہے. اور اپنے آبویسلی دیکھیں کہ پاکستان سے اڈے تو مانگنے کا ایک اب مذائقہ خیز ہی بات ہے کہ ان کو خود سمجھ میں آنا چاہیے کہ دیکھیں کہ جو اڈے ہیں وہ پہلے سے مانگ کے, اس خطے کے اندر تمام اٹراسٹیز جو ہیں وہ صرف مملکتیں, جو مسلم مملکتیں ہیں ان کے اوپر ہے. اگر ان کے عتاب کے نیچے آیا تو پاکستان آئے گا, ان کے عتاب کے نیچے آیا تو افغانستان آیا, ایران آیا, عراق آیا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ تمام مسلم مملکتیں ہیں جو کہ آئیں, اور اس کے علاوہ وہ اپنی ایک یہاں پہ اسٹرینتھ کو کریٹ کرنا چاہتے ہیں, اور پاکستان کے اندر انوالومنٹ کرنے کا مقصد یہ ہے. حالانکہ پیس پروسیس کے اندر پاکستان ان کا ساتھ دینا چاہتا ہے, اس لیے کہ اس خطے کے اندر پیس کے ہم حامی ہیں, لیکن کسی بھی صورت میں چین کے خلاف ہم کسی بھی صورت میں ہم مشرف دور میں تو اڈے دیے گئے تھے نا مشرف, آج حالات ایسے ہیں کہ نہیں, بالکل بھی نہیں. اس وقت کے حالات جو ہیں وہ بالکل مختلف تھے, اور اس صورت میں وہ دینا شاید اس وقت مشرف نے تو قوم سے خطاب کیا, میں اڈے نہیں دوں گا تو میرے پہ حملہ ہوگا. آج کے قوم سے خطاب عمران خان کر کے کیا جواز پیدا کریں گے اگر دینا چاہیں تو؟ نہیں دینے کے, دیکھیں یہ تو پھر یہ بات کی بات ہے, انہوں نے تردید, اور یہ کبھی ممکن بھی نہیں ہے اب کہ یہ ایسا ممکن ہو. اس وقت کے حالات بہت مختلف تھے. اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ چائنا کی اس طرح کی انٹرسٹ اور ہمارا انٹرسٹ اور ہماری ایک شفٹ جو ہے وہ نہیں تھی. اب وہ ہے, اب ہم سمجھ چکے ہیں اور ہم دیکھ چکے ہیں کہ ہمارا دشمن کس قدر سٹرینتھن ہوا ہے افغانستان کے اندر. یہی اڈے وہ ہندوستان سے مانگ لے اور وہ ہندوستان اس کو دے دے اور وہ کاروائیاں کر لے. کیا وہ ہندوستان سے وہ اڈے لینا چاہتے ہیں؟ وہ نہیں لینا چاہتے. وہ پاکستان کو کیوں ملائن کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے پیچھے آپ پورا پلاٹ ایک بڑی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. یقینی بات ہے. بریک کھاں پو ایف اے ٹی ایف وارو معاملے تے تھوڑی گال بول کناسی تے ایف اے ٹی ایف میں پاکستان 27 ماہ 26 نکات تے عمل کیو پو بھی گرے لسٹ میں برقرار آئے. چھو ان جے پویا کہڑا معاملہ گال بول کناسی بریک کھاں پو.